बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। सर, बेबसी यहाँ हो चुकी है। हुकूमत ने लाख कोशिश की, जमीयत उलमा इस्लाम से भी उनको लाल झंडी दिखा दी मौलाना फजल रहमान साहब ने कि नो। जी हाँ, ज़ाती ताल्लुकात अपनी जगह पर जरदारी साहब, लेकिन सियासत में हम आपसे बहुत आगे आ चुके हैं। जब हम ये खुद कह चुके हैं कि आपने अरबों रुपए लगा के सिंध असम्बली खरीदी, बलूचिस्तान असम्बली खरीदी, फिर आपके साथ चलना, तो फिर इस वक्त की तो जो नज़ाकत है वो कम अज़ कम मौजूदा हुकूमत के इस कैंप के अंदर नहीं चला जा सकता। अदरवाइज डेफिनेटली बचेगा वही जो इस वक्त खड़ा होगा अपने असूलों के ऊपर। तो ये बात बड़ी वाज़ेह तौर पर होगी, और वो जो 4-5 अरकान, आज़ाद अरकान, जो जिसका अभी तक इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन जारी नहीं किया था, जिनको तोड़ने की कोशिश की जाती है कि किसी तरह कुछ लेजिस्लेशन हो सके, कोई आईनी तरमीम हो सके, वो 4 अफराद में से एक भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बंदा नहीं तोड़ सके ये लोग। या और ये बात कोई और नहीं, वजीर कानून साहब खुद इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं और असम्बली के फ्लोर पर कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, बल्कि इजलास था बड़ा अहम इजलास, तो उससे सबसे पहले वॉकआउट किया और उन्होंने कहा भाई बलूचिस्तान में 37 अफराद शहीद हो गए, आप ये मामूल की कार्रवाई कैसे चला सकते हैं अपने मखसूस एजेंडे के साथ? बलूचिस्तान वाक़े को कैसे नज़रअंदाज कर सकते हैं? लेकिन उमर अयूब साहब ने ना, अपोजिशन लीडर है, उनकी बात इग्नोर भी नहीं की जा सकती। उन्होंने असम्बली के फ्लोर पर ना बंद मुट्ठी खोली, उन्हें सीधा सीधा कहा आ जाए मौके पर ही। उन्होंने कहा चीफ जस्टिस पाकिस्तान की तकर्री पर क्या मसला है, बता दें। उन्हें कि इस इबहाम को दूर किया जाए कि, और मुतालबा किया वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब से कि असम्बली के फ्लोर पर आप इस इबहम को दूर करें। क्या वाकई कोई कानून साजी हो रही है काजी फाइज़ा साहब को एक्सटेंशन देने के लिए? क्या वाकई कोई ऐसी कानून साजी हो रही है जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की जो सीनियरिटी है उसको बाईपास किया जाए और जस्टिस अबीनुद्दीन या कुछ भी किसी और जज को चीफ जस्टिस लगाया जाए? क्या वाकई ये सब काम हो रहा है? तो ज़रा अपनी पोजीशन गवर्नमेंट अपनी ज़रा वाज़ेह कर दे। तो सर, फिर क्या था, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने हुकूमत और नून लीग की बता दी कि पोजीशन क्या है और वाज़ेह कर दिया। उन्होंने कहा 18वीं आइनवी तरमीम के तहत सीनियर मोस्ट जज को ही चीफ जस्टिस बनाया जा सकता है, यानी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाया जाएगा, और चीफ जस्टिस के मामले पर आइन के मुताबिक ही चला जा सकता है। मतलब ये साबित हो गया जी, मौलाना फजल रहमान साहब से जो इनको उम्मीद थी, आसिफ अली ज़रदारी साहब जो पिस्तौल लेके गए थे, तोहफे में देने के लिए बंदूक ले गए थे, वो पिस्तौल मेरा ख्याल है खाली निकली है जी। और वो जो 4 अफराद थे जिनको मेरे पास कन्फर्म इतलात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो आज़ाद उम्मीदवार जिनको इलेक्शन कमीशन ने होल्ड किया हुआ है सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद, उनमें से किसी एक को भी नहीं तोड़ सके। सबको पता ही सर्वाइव है। इस टाइम वही जो इमरान खान के साथ खड़ा रहेगा वही बचेगा और वही सर्वाइव कर सकेगा, और यही बिल्कुल पोजीशन हुई है जी। और वैसे भी असद कैसर साहब ने कंफर्म कर दिया। उन्होंने कहा जी, आसिफ अली जरदारी साहब की जब मुलाकात हुई मौलाना फजल रहमान साहब से, उसके बाद मौलाना साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को खुद अपने घर पर खाने की दावत दी, आसिफ अली जरदारी साहब की 2 दिन मुलाकात के बाद, 2 दिन पहले। और दोनों जमातों में ये बताया कि बाकायदा अलायंस कोई नहीं हो सकता। ये बिल्कुल बाकी बात है, पोजीशन बहुत दूर दूर की है। मौलाना साहब को भी अंडरस्टैंड करना चाहिए कि वो क्या कह रहे हैं। और अलायंस वैसे कभी मांगा था भी नहीं, पीटीए ने भी नहीं मांगा था। उन्होंने कहा अलायंस तो नहीं हो सकता, हाँ लेकिन पार्लियामेंट के अंदर मुत्तहदा अपोजिशन का किरदार अदा करेंगे। इस बात पर इतफाक हो गया। तो ये कहा हमें खाने पे बुला के कहा, बाकी पार्लियामेंट में कानून साजी के वक्त मौलाना साहब कहाँ स्लिप होते हैं नहीं होते, ये एक अलग टॉपिक है। बहरहाल कैसे साहब ने कहा है, आसिफ जरदारी साहब की मुलाकात हुई है मौलाना साहब से, उसके बाद मौलाना साहब ने हमें खाने पे बुला के सारी पोजीशन वाजे की है। तो यहाँ ये चीज़ है। उधर अली अमीन गंडापुर साहब ने ना दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम में ना महर बुखारी साहब को इंटरव्यू दिया और बड़ा अहम इंकशाफ किया वो फ़ोन के हवाले से कि फ़ोन किसने किया था इमरान खान साहब को, क्या बात हुई थी क्या नहीं हुई थी, क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब ने तो बड़ी ज़बरदस्त स्टेटमेंट दे दी थी। उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा मुलतवी करवाना चाह रही थी अपना, इसलिए खुद दरख्वास्त की थी जलसा मनसूख करने की। अली अमीन गंडापुर साहब कहते हैं नहीं, मुझे कहा गया। अब अली अमीन गंडापुर साहब कहते हैं मुझे कहा गया कि इमरान खान साहब से मिलें, हालात बताएं, मैंने इनकार कर दिया। फिर कहा गया फ़ोन मिला के देते हैं, आप उनसे बात कर लें। मैंने कहा नहीं, इमरान खान को यहाँ लेके आए मेरे पास सीएम हाउस में। तो खान साहब कहेंगे आगे बढ़ो तो आगे बढ़ेंगे, खान साहब कहेंगे पीछे हटो तो पीछे हटेंगे। हाँ, अली मीन गंडापुर साहब ने पूरे इंटरव्यू में ये नहीं बताया कि ये सब उन्हें किसने कहा था, लेकिन मुझे समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये ज़रूर इमरान खान साहब को कहा गया कि हालात ख़राब है, खान साहब से बात करें, लेकिन मुझे ये समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं कि अली मीन गंडापुर साहब किसको कह सकते हैं कि इमरान खान साहब को यहाँ लेके आओ। इमरान खान साहब को जेल से निकालने की सलाहियत ये हुकूमत, कम अज़ कम ये हुकूमत नहीं रखती, कतन नहीं रखती ये हुकूमत सलाहियत।
تو جو صلاحیت رکھتے ہیں تو وہی سامنے ہوگا، جس سے متعلق عمران خان صاحب نے کہا ہوگا۔ تو بس جتنا ملک میں جمہوریت ہے اتنا ہمیں بولنے کی اجازت ہے، جتنی اجازت جمہوریت میں ہے نا، ملک میں جتنی آج کل جمہوریت ہے نا، ہم اتنا ہی بولتے ہیں، اور اس کے مطابق میرا خیال ہے سمجھ۔ ہاں اتنا میں آپ کو بتا دوں، علی امین گنڈا پور صاحب کی اس کلیئرنس کے بعد خواجہ آصف صاحب تو پہلے بھی کئی بار جھوٹے ہوئے، اس بار بھی جھوٹے ثابت ہوئے، حکومت کا موقف غلط ثابت ہوا، اور خواجہ آصف صاحب نے تو یہاں تک کہا تھا کہ اعظم سواتی صاحب کی جو عمران خان صاحب سے ملاقات ہے وہ آن ریکارڈ ہے، جو گفتگو ہوئی ہے بھائی وہی لے جائیں، آن ریکارڈ ہے، وہ گفتگو میں کیا بات ہوئی ہے، ساری بات کھل جائے گی، یہ کبھی بھی نہیں کریں گے، یہ ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتے۔ دوسرا، گنڈا پور صاحب نے یہ بھی کہا کہ جو کچے کے ڈاکو ہے پنجاب کی صورتحال پر بات ہوئی، کہا یہ تو میری جیب میں ہے، اگر یہ میرے پاس ہوا ہوتا، میرے صوبے میں ہوا ہوتا، تو میں یہ مالیوں کی طرح، کچے کے ڈاکو مالیوں کی طرح پودوں کو پانی دے رہے ہوتے، کہ انہوں نے پنجاب حکومت کو بھی ہٹ کیا، ادھر پنجاب حکومت نے اپنی ویجیلنسی بڑھا دی ہے، اور سیکیورٹی ادارے، سیکیورٹی اہلکار، پولیس، ان کی سیکیورٹی اور ان کے جو سیفٹی میئرز ہیں ان کو اڈاپٹ کرنے کے لیے باقاعدہ طور پر وزارت داخلہ نے مریم نواز صاحبہ کے حکم پر اعلامیہ جاری کیا جی، اور بلوچستان کی صورت کو بھاپتے ہوئے سخت سیکیورٹی کرنے کی، مطلب حساس مقامات پر پولیس اہلکاروں کو تعینات کر دیا گیا، ان کی حفاظت کے اقدامات اٹھانے کا معاملہ ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے محکمہ داخلہ میں کے ذریعے آئی جی پنجاب کو مراسلہ جاری کیا کہ چیک پوسٹ ناکوں پر تعیناتی، چھاپے یا سیکیورٹی آپریشن کے دوران پولیس اہلکار مکمل سیفٹی گیئر پہن کے جائیں گے، خطرات کے پیش نظر اہلکاروں کے سر، گردن اور چھاتی کو خاص طور پر بلٹ پروف جیکٹ اور ہیلمٹ سے محفوظ بنایا جائے گا، مطلب دہشت گردی کا الرٹ پنجاب میں ہے، اور ممکنہ جو جوابی آپریشن اب تو کرنا ہی کرنا ہے نا، یہ تو طے بات ہے، 37 افراد جان سے گئے ہیں، شہادت کے رتبے پہ فائز ہوئے، ایسے تھوڑی ضائع کر دینا۔ تو اس جوابی آپریشن کے بعد علاقے کو، صوبے کو محفوظ رکھنے کے لیے جو چیزیں یہ اڈاپٹ کی جا رہی ہیں، اور یہاں یہ چیزیں ہیں۔ ادھر بلوچستان کے حوالے سے جو گزشتہ روز حملے ہوئے 5 مقامات پر، جس میں 37 افراد شہید ہوئے، اس میں ایک جگہ پہ خودکش حملہ بھی ہوا تھا، اس میں ایک خاتون تھی ماحل بلوچ، ماحل بلوچ، ٹھیک ہے، جنہوں نے خودکش حملہ کیا تھا، اور جب پچھلا ڈیٹا ان کا نکالا گیا تو پتہ چلا کہ یہ مارنگ بلوچ صاحبہ نے ان کو ایز اے مسنگ پرسن لیا تھا، اور یہ سیکیورٹی فورسز کے پاس تھی، ان سے خود کو جیکٹ برآمد ہوئی تھی اس وقت بھی، ٹھیک ہے جی، اور زبردست پروٹیسٹ کیا گیا تھا، احتجاج کیا گیا تھا، اور پھر آپ کو میڈیا نے بھی اچھی خاصی کمپین چلائی تھی، اور بس، اور پھر ان کو رہا کر دیا گیا تھا، یہ ماحل بلوچ کو۔ بیسیکلی یہ تھی مجید بریگیڈ کی، یہ جیسی رہا ہوئی ہیں فوراً گئی ہے مجید بریگیڈ، وہاں سے خود کو جیکٹ لیا، تصویریں کی کلاشن کوف کے ساتھ ہے، خود کو جیکٹ انہوں نے پہنی ہوئی ہے، وہ شائع کر دیجیے مجید بریگیڈ نے، اور خود کو حملہ اس خاتون نے کیا۔ تو مسنگ پرسنس کے حوالے سے 2+2 چیزیں نہیں ہیں، صرف یہ ہے کہ جو پکڑے ہیں اعلان کریں انہیں پکڑے، یہ ناراض نروز نہیں ہے، ناراض بم نہیں پھوڑتے، ناراض لوگوں کو کس نے اجازت دی کہ وہ گولیاں مار دے، یہاں یہ چیز ہوئی ہے۔ تو یہ پاکستان سیکورٹی اہلکاروں نے ہی ان کو حراست میں لیا تھا، اور یہ مارنگ بلوچ نے جب جن دنوں احتجاج کیا تھا اس میں اس کو بڑا معصوم کنسیڈر کیا گیا تھا، اور اس کے لیے بڑی کمپین چلائی گئی تھی، بڑا احتجاج کرایا گیا تھا، یہ مجید بریگیڈ کی نکلی ہیں جی، یہاں یہ چیز ہے۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس آج ایک ہنگامی اجلاس طلب کیا گیا صبح 11 بجے، کیونکہ کل پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن بھی ہے، اور میرے پاس اطلاعات یہ ہے کہ کچھ خصوصی اپروولس مل سکتی ہے، اور کچھ مسودے کی بھی منظوری ہو سکتی ہے، اور یہ جو 37 افراد کی شہادت ہے ڈیفینیٹلی اس پہ خاص اپروول چاہیے، نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس بھی بلایا جا سکتا ہے، تو یہ وقت کا تقاضا ہے، ٹھیک ہے، اور کافی کچھ اہم ہے اس اجلاس کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے، یہ سر چل رہا ہے، اور باقی کچھ دیگر عدالتی خبریں وہ آج جب کورٹس کھلیں گی تو تب آپ کے سامنے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔